अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मरकज़ अहले सुन्नत जामिया रज़बिया मंज़िल इस्लाम के यूट्यूब चैनल हम सबक दर्स निज़ामी में आपका खैर मक़दम है। जिन्होंने अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी टच कर दें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन अपलोड करते ही आप तक पहुँचती रहे। अपने दोस्तों से भी शेयर करें और बात पसंद आए तो लाइक भी किया करें और अपने तासुर को कमेंट करके भी ज़रूर बताएं। चलिए शुरू करते हैं कुछ इबारत तौज़ी से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फलम्मा ज़करा अहदन नौअैन वहुवा तकलीफ़ी वजबा ज़िक्रुन नौइल आखर वहुवल वज़ई वल बाज़ लम यज़कुरिल वज़इय्या लिअन्नहु दाखिलुन फ़िल इक़्तिज़ा व तख़यीर लिअन्न अल-मअना मिन कौनि दुलूक सबबन लिस्सलाति अन्नहु इज़ा वुजिदा दुलूक वजब अस्सलातु हीनइज़िन वल वुजूब मिन बाबिल इक़्तिज़ा लकिन अल-हक़ हुवल अव्वल लिअन्न अल-मफ़हूम मिन अल-हुक्म अल-वज़ई तअल्लुक़ु शैइन बिशैइन आखर वल मफ़हूम मिन अल-हुक्म अत-तकलीफ़ी लैस हाज़ा वलुज़ूम अहदिहिमा अल-आखर फ़ी सूरतिन ला यदुल्लु अला इत्तिहादिहिमा इला आखिरी इबारा। प्यारे बच्चों, आज के इस सबक में साहिब शरह इस बात पर गुफ्तगू करेंगे कि हमने कल बताया था कि जब हुक्म की तारीफ़ की खिताबुल्लाह ताला अल-मुतअल्लिक़ बिअफ़आलिल मुकल्लफ़ीना बिल-इक़्तिज़ा बित-तख़यीर के ज़रिए से, तो वहीं पर मुसन्निफ़ ने कहा था वक़द ज़ादल बाज़ु अबिल वज़ा, बाज़ लोगों ने इसमें यानी हुक्म की इसी तारीफ़ में अबिल वज़ा की भी क़ैद बढ़ा दी है। क्यों बढ़ाई है अबिल वज़ा की क़ैद? उसकी वजह भी हमने कल बताई थी। चूँकि हुक्म दो तरह का होता है, एक हुक्म तकलीफ़ी होता है और एक हुक्म वज़ई होता है। हुक्म तकलीफ़ी तो बिल-इक़्तिज़ा बित-तख़यीर होता है और हुक्म वज़ई जो होता है मसलन कि एक शय को दूसरी शय के लिए सबब बना देना, शर्त बना देना, इल्लत बना देना, है ना, तो ये सब हुक्म वज़ई कहलाता है। तो जब हुक्म की दो किस्में हैं, हुक्म शरई की दो किस्में हैं, एक हुक्म तकलीफ़ी और एक हुक्म वज़ई, तो ऐसी सूरत में जब एक किस्म को बयान किया जाए तो दूसरी किस्म को भी बयान किया जाए। यानी हुक्म तकलीफ़ी को अगर जिक्र किया जाए तो हुक्म वज़ई को भी जिक्र किया जाए, यही इंसाफ की बात है। तो साहिब शरह का आज मकसद ये है कि जब लोगों ने हुक्म तकलीफ़ी को ज़िक्र किया, मुसन्निफ़ ने हुक्म तकलीफ़ी को जब ज़िक्र किया है बिल-इक़्तिज़ा बित-तख़यीर कह करके, तो मुसन्निफ़ ने चाहा कि हुक्म वज़ई को भी बयान कर दें। इसीलिए मुसन्निफ़ ने वक़द ज़ादल बाज़ु अबिल वज़ा की क़ैद बढ़ा दी है ताकि दोनों किस्मों का बयान हो जाए। तो बाज़ लोगों ने चूँकि अबिल वज़ा की क़ैद बढ़ाकर हुक्म तकलीफ़ी के साथ साथ हुक्म वज़ई को भी बयान कर दिया। चूँकि हुक्म की दो किस्में अलग अलग थीं तो दोनों किस्मों का बयान करना ज़रूरी था। लेकिन यहीं पर कुछ लोगों ने हुक्म वज़ई को दाखिल करने के लिए या हुक्म वज़ई की तारीफ़ करने के लिए या हुक्म वज़ई को बयान करने के लिए अबिल वज़ा की क़ैद को नहीं बढ़ाया और उन्होंने ये कहा कि अबिल वज़ा की क़ैद को अलग से बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हुक्म वज़ई वो बिल-इक़्तिज़ा बित-तख़यीर में दाखिल है। तो जो चीज़ दाखिल है पहले से, जो चीज़ ज़िम्नन वहाँ पर मौजूद है, तो उसको अलग से सराहतन बयान करने की ज़रूरत नहीं है। कुछ लोगों ने ये भी कहा है। कैसे कहा? उनकी एक वजह है। उन्होंने कहा कि मिसाल के तौर पर हुक्म तकलीफ़ी बच्चों आप समझते हैं ना कि अल्लाह का वो खिताब कि जिसका ताल्लुक़ अफ़ाल मुकल्लफ़ीन से हो, यानी फ़ेल मुकल्लफ़ कोई काम करता है तो उससे अल्लाह जो खिताब का ताल्लुक़ हो, यानी मा खुतिबा बिही मा सबता बिल खिताब का ताल्लुक़, खिताब से जो चीज़ साबित होती है वो हुर्मत है, वजूब है, नुदुब है वग़ैरह वग़ैरह। तो कि फ़ेल मुकल्लफ़ से मुताल्लिक़ जो वजूब व हुर्मत वग़ैरह हो जाते हैं, ये है हुक्म तकलीफ़ी। मसलन ज़ैद ने कोई काम किया तो उस काम पे कहा जाएगा कि ये काम वाजिब है, कभी कहा जाएगा कि ये काम हराम है, कभी कहा जाएगा कि ये काम मंदूब है। तो ये फ़ेल मुकल्लफ़ से मुताल्लिक़ जो वजूब व हुर्मत वग़ैरह अहकाम हैं, यही क्या है? हुक्म तकलीफ़ी हैं। हुक्म वज़ई
जब हुक्म तकलीफ़ी का मतलब समझ आ गया, यानी वुजूब व हुर्मत वगैरह आपने समझ लिया, तो जिन लोगों ने ये कहा कि हुक्म वज़ई को अलग से बयान करने की ज़रूरत नहीं है बल्कि वो इक़्तिज़ा और तख़यीर में दाखिल हैं, तो उन्होंने उसकी वजह बताई। उन्होंने कहा कि बाबे इक़्तिज़ा, वुजूब जो है वो बाबे इक़्तिज़ा से है। क्या है वुजूब? वो बाबे इक़्तिज़ा से है। मिसाल के तौर पर वो कहते हैं कि हुक्म वज़ई है, मसलन एक शय को सबब बना दिया गया दूसरे शय के लिए, जैसे वक्त को, दुलूक को सबब बना दिया गया नमाज के लिए। तो नमाज के लिए सबब बनाने का मतलब ये है, इसका मफहूम ये है हुक्म वज़ई का, इसका मतलब ये है कि जब दुलूक पाया जाएगा तो नमाज वाजिब हो जाएगी। ये तो मतलब है ना। सबब बनाने का मतलब क्या है कि जब दुलूक पाया जाएगा तो नमाज वाजिब हो जाएगी। तो वुजूब सलात तो सबबियत से भी समझ में आ रहा है कि नमाज, वक्त को नमाज के लिए सबब बना दिया गया, तो सबब बनाने का मतलब यह है कि जब वक्त आएगा तो नमाज वाजिब हो जाएगी। तो सबबियत ही से वुजूब सलात समझ में आ रहा है ना। और वुजूब ये बाब इक़्तिज़ा से है, और बाब इक़्तिज़ा जो है वो हुक्म तकलीफ़ी है। तो जब हुक्म तकलीफ़ी को बिल इक़्तिज़ा कह करके बयान कर दिया तो उसी के ज़िम्न में हुक्म वज़ई भी समझ में आ गया, इसलिए सराहतन अलग से बयान करने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए कुछ लोगों ने अबिल वज़ा की क़ैद को नहीं बढ़ाया। साहिब शरह फरमाते हैं कि जिन लोगों ने अबिल वज़ा की क़ैद को नहीं बढ़ाया और ये दिखा दिया कि देखिए दुलूक का मतलब यही है कि जब वक्त आ जाएगा तो ऐसी सूरत में नमाज वाजिब हो जाएगी, तो वुजूब, इस सूरत में वुजूब बाबे इक़्तिज़ा से है। तो वुजूब देखिए समझ में आ गया। तो साहिब किताब फरमाते हैं कि देखिए दोनों का मफहूम देखिए अलग अलग है। हुक्म वज़ई को हुक्म तकलीफ़ी में दाखिल मान लेना, बिल इक़्तिज़ा कहकर उसको शामिल मान लेना, ये सही नहीं है, क्योंकि हुक्म तकलीफ़ी और हुक्म वज़ई दोनों का मफहूम अलग अलग है। हुक्म वज़ई का मफहूम है एक शय का ताल्लुक़ दूसरी शय से होना, सिर्फ ताल्लुक़ शैइन बेशैइन आखर मुराद है इससे हुक्म वज़ई से, जबकि हुक्म तकलीफ़ी से ये मुराद नहीं है, बल्कि हुक्म तकलीफ़ी से मुराद है कि किसी शय पर हुक्म लगाना कि ये शय वाजिब है या हराम है या क्या है। बात समझ में आई। और हुक्म वज़ई का हुक्म का मफहूम क्या है? एक शय का दूसरी शय से ताल्लुक़ हो जाना। तो दोनों के मफहूम अलग अलग हैं। जब दोनों के मफहूम अलग अलग हैं तो एक को दूसरे में दाखिल मान लेना और कहना कि बिल इक़्तिज़ा की क़ैद से ज़िम्नन वो भी दाखिल हो गया और बिल इक़्तिज़ा उसको शामिल है, ये कहना सही नहीं है। हाँ, जो आपने मिसाल दी कि जैसे कि दुलूक का नमाज के लिए सबब होना, तो सबब होने का माना ये है कि जब दुलूक पा लिया जाएगा तो नमाज वाजिब हो जाएगी। तो उस सूरत में सबबियत की बिना पर वुजूब समझ में आ जा रहा है। तो वहाँ पर अगर एक सूरत में कहीं इत्तिहाद हो गया तो उससे ये तो लाजिम नहीं आता है कि हर सूरत में मुतलकन ये हुक्म लगा दिया जाए कि ये दोनों मुत्तहिद हैं, दोनों एक साथ पाए जाते हैं। ये तो हुक्म नहीं लगाया जा सकता दोनों के इत्तिहाद पर। तो ये किसी एक जगह पर किसी एक सूरत में अगर एक दूसरे के लिए लाजिम हो गई, इस्तिल्ज़ाम हो गया दोनों के दरमियान कि दुलूक शम्स की बिना पर वुजूब सलात हो रहा है, तो एक सूरत में अगर इस्तिल्ज़ाम है तो वो इस बात पर दलालत नहीं करता है कि दोनों एक हैं कि तकलीफ़ी कह दिया जाए और उससे वज़ई भी मुराद ले लिया जाए, या तकलीफ़ी की तारीफ़ कर दी जाए और उसमें ज़िम्नन वज़ई को मान लिया जाए। ये लाजिम नहीं करता है, इस पर इन दोनों के इत्तिहाद पर दलालत नहीं करता है। इसलिए औला और हक़ यही है कि अबिल वज़ा की क़ैद को बढ़ाया जाए। तो जिन लोगों ने अबिल वज़ा की क़ैद को बढ़ाया है उन्हीं का कौल हक़ है। ये साहिब शरह बयान फरमाते हैं फलम्मा ज़ुकिरा अहदुन नौऐन, तो जब दो किस्मों में से एक किस्म का जिक्र कर दिया गया यानी तकलीफ़ी का, वजब ज़िक्र नौइल आखर, तो ज़िक्र नौए आखर का ज़िक्र भी वाजिब हो गया। वह वल वज़ई, और वो है नौए आखर वज़ई। वल बाज़ लम यज़कुरिल वज़इया, बाज़ लोगों ने वज़ई को ज़िक्र नहीं किया। क्यों? वजह लिअन्नहु दाखिलुन फ़िल इक़्तिज़ा व तख़यीर, क्योंकि वो इक़्तिज़ा या तख़यीर में दाखिल है। उन्होंने ये कह दिया। वजह इक़्तिज़ा और तख़यीर में दाखिल होने की वजह कैसे बताई? फरमाते हैं लिअन्नल मा, इन लोगों ने कहा है क्योंकि दुलूक का नमाज के लिए सबब होने का मतलब ये है अन्नहु इज़ा वुजिद दुलूक वजब सलात,
کہ جب دلوک پا لیا جائے گا، دلوک شمس پا لیا جائے گا تو نماز واجب ہو جائے گی اس وقت، یہ مطلب ہے اس کا۔ والوجوب من باب الاقتضاء، اور جب وجوب صلاۃ سمجھ میں آ جائے گا اسی سے تو وجوب تو باب اقتضاء سے ہے، اس لیے اقتضائی میں وہ داخل ہو گیا۔ لیکن الحق، صاحب شرح فرماتے ہیں لیکن حق هو الاول، وہ قول اول ہی ہے، یعنی اول وضع کی قید کو بڑھا کر حکم وضعی کو الگ سے بیان کر دینا، یہ صراحتاً بیان کر دینا، یہی حق ہے۔ لأن المفہوم من الحکم الوضعی، کیونکہ حکم وضعی کا مفہوم ہے تعلق شیء بشیء آخر، والمفہوم من الحکم التکلیفی، اور حکم تکلیفی کا مفہوم لیس کہذا، یہ والا نہیں ہے، یعنی تعلق شیء بشیء آخر نہیں ہے حکم تکلیفی کا مفہوم، بلکہ حکم تکلیفی کا مفہوم ہے وجوب و حرمت جن کا تعلق فعل مکلف سے ہوتا ہے۔ بات سمجھ آئی بچوں؟ واللزوم احدہما، اور جو مذکورہ صورت میں انہوں نے دکھا دیا کہ دلوک شمس سے نماز کے لیے جو سبب ہے، تو سبب ہونے کا معنی یہ ہے کہ جب دلوک پا لیا جائے گا تو نماز واجب ہو جائے گی، تو وہاں پر کہہ دیا کہ وجوب باب اختصاص ہے، تو وہاں پر تو دونوں ایک ساتھ پا لیے گئے۔ تو فرماتے ہیں ایک کسی لزوم احدہما الآخر فی صورت، کسی ایک صورت میں ان میں سے ایک کا دوسرے کے لیے مستلزم ہو جانا، لا یدل علی اتحادہما، یہ اس بات پر دلالت نہیں کرتی کہ دونوں متحد ہیں۔ بات سمجھ آئی؟ اس لیے صاحب شرح نے قول اول کو، جنہوں نے اول وضع کی قید بڑھا کر صراحتاً حکم وضعی کو ذکر کیا، ان کے قول کو ترجیح دی اور کہا کہ وہی قول حق ہے۔ وبعضهم عرف الحکم الشرعی بہذا، یہاں سے صاحب شرح یہ بیان کر رہے ہیں، صاحب توضیح یہ بیان کر رہے ہیں کہ ماقبل میں آپ نے دیکھا کہ اشاعرہ نے اور امام غزالی وغیرہ نے حکم کی جو تعریف کی ہے، الحکم خطاب اللہ تعالی المتعلق بافعال المکلفین، یہ جو تعریف کی ہے حکم مطلق کی تعریف کی ہے۔ کس کی تعریف کی ہے؟ حکم مطلق کی۔ جبکہ کچھ لوگوں نے یہی تعریف خطاب اللہ تعالی المتعلق بافعال المکلفین کے ذریعے سے حکم شرعی کی ہے۔ ایک ہے حکم مطلق جس کی دو قسمیں ہو جاتی ہے، حکم شرعی، حکم غیر شرعی، اور کچھ لوگوں نے مطلق کی تعریف نہ کر کے بلکہ یا مقسم کی تعریف نہ کر کے اس کی ایک قسم یعنی حکم شرعی کی یہی تعریف کی ہے، یعنی خطاب اللہ تعالی المتعلق بافعال المکلفین۔ تو جب یہ حکم شرعی کی تعریف ہو گئی تو پھر جو فقہ کی تعریف ہے العلم بالاحکام، تو وہاں پر احکام سے مراد تو عام ہے نا، مطلق مراد ہے، تبھی تو شرعیہ کی قید لگا کر اس کو مقید کیا گیا ہے۔ تو یہاں پر جو فقہ کی تعریف میں حکم ماخوذ ہے وہ حکم مطلق ہے، تو اب جن لوگوں نے حکم شرعی کی تعریف خطاب اللہ سے کر دی تو اب ان کے نزدیک حکم مطلق کی تعریف جو ہوگی وہ اسناد و امر الی امر آخر ہوگی، یعنی ان کے نزدیک حکم مطلق ہوگا اسناد و امر الی امر آخر، پھر ایک امر کی اسناد دوسرے امر کی طرف کرنا، چاہے وہ باب اعتقادیات میں ہو، چاہے نظریات میں ہو، چاہے شرعیات میں ہو، چاہے اسناد و امر الی امر آخر، چاہے وہ نظری میں ہو، چاہے وہ غیر نظری ہو، چاہے شرعی ہو یا غیر شرعی ہو، وہ سب کو عام رہے گا۔ پھر شرعیہ کی قید لگا کر نظریہ کو خارج کر دیا۔ بات سمجھ آئی؟ تو بعض لوگوں نے یہی تعریف حکم شرعی کی ہے۔ فرماتے ہیں وبعضهم عرفا، اور بعض علماء نے حکم شرعی کی تعریف خطاب اللہ کے ذریعے سے کی ہے، بہذا اسی کے ذریعے کی ہے، یعنی خطاب اللہ کے ذریعے، خطاب اللہ تعالی المتعلق بافعال المکلفین۔ فرماتے ہیں صاحب شرح بعض المتاخرین من متابعی الاشعری، امام اشعری کے متبعین میں سے بعض متاخرین نے قالو کہا ہے الحکم الشرعی خطاب اللہ تعالی الی آخری، یعنی حکم شرعی کی تعریف انہوں نے کی کہ حکم شرعی خطاب اللہ تعالی المتعلق بافعال المکلفین ہے۔ تو اب ان لوگوں کے نزدیک فالحکم علی ھذا، ان لوگوں کے قول کے مطابق یا ان لوگوں کی تعریف کرنے کے مطابق حکم مطلق جو ہوگا وہ اسناد و امر الی امر آخر ہوگا۔ والفقہاء یطلقونہ علی ما ثبت بالخطاب، فرماتے ہیں دیکھیے حکم کی تعریف جب کی تو مصنف نے کہا خطاب اللہ تعالی، خطاب کہا، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ ان علماء نے یہ کہا کہ اللہ کے خطاب کو حکم کہتے ہیں، جبکہ فقہا وجوب، حرمت، ندب ان کو حکم کہتے ہیں، اور یہ وجوب، ندب، حرمت وغیرہ جو ہیں وہ اللہ کے خطاب سے ثابت ہوتے ہیں،
یہ نفس خطاب کو یہ فقہا حکم نہیں کہتے، بلکہ خطاب سے ثابت ہونے والے وجوب، حرمت، ندب وغیرہ کو یہ لوگ حکم کہتے ہیں۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ حقیقت میں حکم نام ہے اللہ کے خطاب کا، اللہ کا جو خطاب افعال مکلفین سے متعلق ہوتا ہے، حقیقت میں حکم اسی خطاب کا نام ہے، لیکن مجازن فقہا ما ثبت بالخطاب پر حکم کا اطلاق کرتے ہیں۔ یہ تو مطلب ہوا۔ تو اب فقہا جہاں پر حکم کی تعریف کریں گے تو وہ تعریف میں لفظ خطاب تو بولیں گے اور کہیں گے کہ الحکم خطاب اللہ تعالی، لیکن خطاب بول کر مراد ہوگا اس کا معنی مجازی، یعنی ما ثبت بالخطاب بخطاب اللہ تعالی، یہ مراد ہوگا۔ بات سمجھ آ گئی بچوں؟ یعنی ما ثبت بخطاب اللہ تعالی، اللہ کے خطاب سے جو چیز ثابت ہو، چاہے وہ وجوب ہو، چاہے حرمت ہو، چاہے ندب ہو، چاہے اباحت ہو، چاہے کچھ بھی ہو، یہ مراد ہوگا۔ جب یہ مراد ہوگا تو اس پر اب ایک اعتراض ہوگا کہ جناب حکم کی تعریف فقہا جب کرتے ہیں تو لفظ خطاب اللہ بولتے ہیں اور مراد ہوتا ہے ما ثبت بالخطاب، یعنی معنی مجازی مراد ہوتا ہے، جبکہ تعریفات میں معنی مجازی کا استعمال کرنا، معنی مجازی مراد لینا یہ جائز اور درست نہیں ہے۔ یہ اعتراض ہو جائے گا فوراً۔ تو صاحب شرح اس اعتراض کا جواب دیں گے۔ پہلے ترجمہ کرتے ہیں۔ فرماتے ہیں والفقہا یطلقونہ علی ما ثبت بالخطاب، فقہا حکم کا اطلاق کرتے ہیں اس پر جو خطاب سے ثابت ہو، جیسے کہ وجوب ہے، حرمت ہے، مجازن ما ثبت بالخطاب پر حکم کا اطلاق کرتے ہیں بے طریق اطلاق اسم المصدر علی المفعول، اس طریقے سے کہ خطاب مصدر ہے، وہ مصدر بولتے ہیں اور مراد ما ثبت بالخطاب لیتے ہیں، یعنی مفعول مراد لیتے ہیں، یعنی خطاب بولتے ہیں اور ما ثبت بالخطاب مراد لیتے ہیں، یعنی مفعول مراد لیتے ہیں، اور یہ مصدر بول کر مفعول مراد لینا شائز ہے، یعنی جیسے خلق بے معنی مخلوق، قتل بے معنی مقتول، خلق بے معنی مخلوق۔ بات سمجھائی؟ یہ سب مشہور ہے۔ تو جب مشہور ہے، شائز ہے، تو گویا کہ خطاب بول کر ما ثبت بالخطاب مراد لینا فقہا کا یہ مشہور و معروف ہے۔ لفظ خطاب بولتے ہیں، حکم بولتے ہیں، خطاب اللہ بولتے ہیں، لیکن عرف میں سب کے سب یہی سمجھتے ہیں کہ اس سے مراد ما ثبت بالخطاب ہے۔ تو یہ گویا کہ یہاں پر حکم خطاب سے منقول ہو گیا ہے، کس کی جانب؟ ما ثبت بالخطاب کی طرف، یعنی خطاب بول کر ما ثبت بالخطاب ہی مراد ہوگا، یہ منقول اصطلاحی ہو جائے گی۔ کیا ہو جائے گی؟ یہ منقول اصطلاحی بن جائے گا، اور جب منقول اصطلاحی ہو گیا تو وہ عرف میں شائع ہونے کی وجہ سے حقیقت اصطلاحیہ کہلائے گا۔ جب حقیقت اصطلاحیہ کہلائے گا تو اب یہ اعتراض کرنا صحیح نہیں ہوگا کہ تعریف میں مجاز کا ارتکاب کرنا یا استعمال کرنا یہ درست نہیں ہے، بلکہ تعریف میں اب مجاز کا استعمال نہیں، حقیقت اصطلاحیہ کا استعمال ہے۔ بات سمجھائی؟ کیونکہ وہ منقول اصطلاحی بن گیا ہے۔ فرماتے ہیں مصدر کا اطلاق مفعول پر کر لیتے ہیں، یعنی خطاب کا اطلاق ما ثبت بالخطاب پر ہو جائے گا، جیسے کہ خلق کا اطلاق مخلوق پر۔ لیکن لما شاع، یہ اسی اعتراض کا جواب ہے۔ فرماتے ہیں لیکن لما شاع فیہ سارا منقول اصطلاحیہ، لیکن خطاب یہ ما ثبت بالخطاب میں شائع ہو گیا، سب لوگ جانتے ہیں اور سب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ خطاب بول کر ما ثبت بالخطاب ہوتا ہے مراد، تو یہ منقول اصطلاحی ہو گیا شائع ہونے کی وجہ سے، اور جو منقول اصطلاحی ہوتا ہے وہ حقیقت اصطلاحیہ کہلاتا ہے۔ لہٰذا یہ اعتراض کرنا بیجا ہو جائے گا کہ تعریف میں مجاز کا ارتکاب کیسے کر لیا۔ بات سمجھ میں آ گئی بچوں؟ آج کی گفتگو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ اب اگلے کو صاحب شرح اس بیان کردہ تعریف پر جو حکم کی تعریف کی گئی ہے، جو فقہ کی تعریف کی گئی ہے، اس تعریف پر مصنف کچھ اعتراضات ذکر کریں گے، ان کے جوابات ذکر کریں گے، اور پھر کہیں گے کہ دیکھیے اعتراضات ہو رہے ہیں اس تعریف پر، فقہ کی جوابات دینے کی ضرورت پیش آ رہی ہے، یہ تکلف ہے، اور تکلف سے بچنے کے لیے بہتر یہ ہے کہ دوسری تعریف کر لی جائے۔ اس لیے صاحب شرح اپنی الگ سے اپنی فقہ کی تعریف کرنے کی راہ ہموار کر رہے ہیں۔ چلیے کل سے اعتراضات پڑھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔